बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल सदीक और आप देख रहे हैं दी ब्लूटूथ डिजिटल पॉडकास्ट। आज का व्लॉग हम बड़ा ही ख़ास करने वाले हैं क्योंकि एक मामला चल रहा है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, और वो आप सबको ये आज़ाद जम्मू कश्मीर का नाम सुनते साथ ही खूबसूरती, टूरिज़म और मुख्तलिफ़ चीज़ें याद आती हैं। लेकिन मेन चीज़ ये है कि आजकल वहाँ पर 3-4 दिन से धरने चल रहे हैं, एहतजाज चल रहे हैं। एहतजाज क्यों चल रहे हैं इसकी वजह भी आपको बताएंगे, और वहाँ पर जो पहिया जाम हड़तालें चल रही हैं उसके बाद होने वाले नुकसानात क्या क्या हैं ये भी आपको बताएंगे, और वो 38 पॉइंट्स भी आपको बताने जा रहे हैं जो कि अवामी एक्शन पार्टी की तरफ से दिए गए हैं कि वो पॉइंट्स उनके मुतालबात क्या हैं और वफाक का क्या किरदार है, और साथ ही साथ एजे की हुकूमत इस पर क्या कर रही है। ये तमाम तर जो हैं चीज़ें आपको बताएंगे। लेकिन कश्मीर इशू जो है 3 से 4 दिन पहले ये स्टार्ट होता है, मुजाहरे स्टार्ट हो जाते हैं। 2023 में भी यही मुजाहरे हुए एक दफ़ा, लेकिन वहाँ पर तब मामला ये था कि पानी, बिजली और गंदम के मामले पे इन्होंने एहतजाज करना शुरू किए थे। फिर वफाक ने इनको एक सब्सिडी दी जिसके बाद ये इन्होंने एहतजाज और मुजाहरे ख़त्म कर दिए थे। 9 सितंबर एजे के आज़ाद जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में एक पटिशन दायर होती है। पटिशन क्या है ये भी बताता हूँ मैं आपको। पटिशन में कहा गया है कि जो आवामी एक्शन कमेटी है ये जो है ना एहतजाज करती है, लॉकडाउन कर देती है, जिसकी वजह से सारे रास्ते बंद हो जाते हैं, कारोबार का मसला होता है, आने जाने के मामलात ख़राब होते हैं, और वहाँ पर इस तरह का सीन हो जाता है कि हमारी जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी है वो डिस्टर्ब हो जाती है। मेन मामला जो उसमें ये कहा गया है, और एक तरफ से उनकी तरफ से मुतालबा ये किया गया पटिशन में कि इनको रोका जाए, क्योंकि इन्होंने 2023 और 2024 में भी इस तरह के मुजाहरे किए, एहतजाज किए, जिसकी वजह से बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। अब ये मामला शुरू कहाँ से होता है, ये बड़ी ख़ास बात है। लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है। कश्मीर में इस नौइयत के मामलात पर एहतजाज का आगाज़ लगभग 2 साल कबल हुआ था। जिस तरह मैंने आपको पहले जिक्र किया कि 2023 में ये मामला हमें देखने को आया, जब रावला कोर्ट में मुबैना आटा स्मगलिंग के बायस एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ। मामला तो उस वक्त ख़राब हुए थे जब बिजली के बिल्स में प्रोटेक्टेड नॉन प्रोटेक्टेड कैटेगरीज मुतारिफ हुई थी, और कश्मीर में बिजली के सार्फिन को दुगने बिल मौसूल होना शुरू हुए थे, मतलब ज़्यादा बिल आने शुरू हो गए थे। हम उनके जो 38 पॉइंट्स हैं, जो एजेंडे के पॉइंट्स हैं, वो भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। वो आपको बताते हैं वो क्या है। अच्छा, लेकिन ये भी बड़ी अहम और ख़ास बात ये भी है कि जो आपको बताने जा रहे हैं कि सूरत हाल पर लोगों की जानिब से एहतजाज जो है मई 2023 से आगाज़ हुआ था। एहतजाज के लिए पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के तमाम इलाकों में 31 अगस्त 2023 को रियासत गीत हड़ताल हुई, मुजाहरे हुए, गिरफ्तारियाँ भी हुई, और नतीजतन 17 सितंबर 2023 को सैकड़ों लोग दारुल हुकूमत मुज़फ़्फ़राबाद में जमा हुए, और जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की बुनियाद रखी गई थी, जो कि वहाँ पर आज 2025 3 रोज़ से जो एहतजाज चल रहा है वो भी यही कमेटी कर रही है। इस एक्शन कमेटी के तहत 30 सितंबर 2023 को किए गए मुजाहिरों में मज़ीद दर्जनों लोग गिरफ्तार भी हुए, जिसके रद्द अमल में पूरे खत्ते में 5 अक्टूबर 2023 एक बार फिर जो है शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल होती है, और फिर मामला ख़राब होते हैं और जलसे मुनक्किद किए जाते हैं। इसके बाद 3 नवंबर 2023 से पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर की हुकूमत और जॉइंट अवामी एक्शन पार्टी के मुज़ाकरात शुरू किए गए। मुतअद्दिद नशिस्तों के बावजूद ये मुज़ाकरात नाकाम हो गए, लेकिन अब ये सुनने में आ रहा है कि 38 पॉइंट्स में से उन्होंने सिर्फ 2 पॉइंट्स जो हैं वो मान लिए हैं। अब खुसूसन 11 मई 2024 को मुजाहिरीन ने अपने 10 निकाती चार्टर ऑफ डिमांड के हक़ में मुज़फ़्फ़राबाद की जानिब लॉन्ग मार्च शुरू किए, और 13 मई को हुकूमत पाकिस्तान ने इस तमाम मामले में मुदाखलत की और 20 किलो आटे का थैला 1000 रुपये का कर दिया गया, जबकि बिजली की फ़ी यूनिट 3 से 6 रुपये घरेलू और 10 से 15 रुपये कमर्शल मुकर्रर की गई। अब ये सारा मामला आप ज़रा समझ रहे हैं कि क्या है, लेकिन इसमें जो 38 पॉइंट्स हैं, 38 पॉइंट्स जो हैं वो मैं आपके साथ एक एक करके शेयर करता हूँ। उसमें से कुछ चीज़ें जो है मैं आपको बताता हूँ कि क्या डिमांड्स की जा रही हैं इस पार्टी की जानिब से, फिर हम आगे चलते हैं इस पार्टी के बारे में भी। हुक्मरान अशरफिया की मराद का ख़ात्मा, वो कहते हैं ये प्रोटोकॉल, गाड़ियाँ, डाला कल्चर जो है ये ख़त्म किया जाए, इसको बंद किया जाए, हमें देखा जाए ये जो इन्होंने एक वो कहते हैं ना प्रोटोकॉल्स ज़िंदगी है वो ख़त्म की जाए, ये इनकी डिमांड है। मोबाइल कंपनियों की लूट मार का ख़ात्मा, अभी फ़िलहाल ये यहाँ पर सिग्नल्स भी बंद किए गए हैं, इंटरनेट बंद कर दिया गया है। अभी उधर कश्मीर की बात जहाँ पे हम लोग कर रहे हैं। फिर है जी मुहाजिरीन मुकीम पाकिस्तान के नाम पर असम्बली नशिस्तों का ख़ात्मा। खैर, आज़ाद जो है ये एक सड़कें हैं जो उन्होंने कहा है कि इसकी भी तामीर, कुछ सड़कों की तामीर की भी बात की गई है।
فری اور یکساں تعلیمی نظام کے بارے میں یہ ڈیمانڈ بالکل ٹھیک ہے. انہوں نے کہا جی تعلیم کو ہمارے لیے آسان کیا جائے, اور خصوصاً وہاں پر جو ہے خواتین کی تعلیم کے بارے میں بھی بات کی گئی ہے, جو پوائنٹ اٹھایا گیا ہے. پھر اس کے بعد شہید دے اطہر کے بھائی کی ملازمت, اور اس کے بعد ہے انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا قیام, ٹھیک ہے, لکڑی اسمگلنگ کی روک تھام, پھر ہے نوکریوں میں مہاجرین مقیم پاکستان کے کوٹے کا خاتمہ, آزاد کشمیر میں کوٹا سسٹم کا خاتمہ, پینے کے صاف پانی کی فراہمی. ہاں بھائی پانی تو ان کو ملنا چاہیے بالکل, کیونکہ پانی کی تو دیکھیں بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. صاف پانی تو مہیا کرنا ہماری حکومت کا بھی کام ہے, اور وہاں کی انتظامیہ کا, اور آزاد جموں کشمیر کی جو حکومت ہے ان کا بھی یہ کام ہے کہ وہاں پر جو مقیم لوگ ہیں ان کو پینے کا پانی مہیا کیا جائے صاف. بجلی کی بھی ڈیمانڈ کی گئی ہے. اس کے بعد آزاد جموں کشمیر ایکسپریس وے کا قیام بھی انہوں نے کہا ہے. پھر اس طرح کی مختلف آٹا اور بجلی کے متعلق قانون سازی, وادی لیپا, جیلم ویلی اور اس کے قریب جو ہے وہاں پر علاقے ہیں, وہاں پہ جو سڑکیں خراب ہیں ان کی تعمیر کا کام بھی کروایا جائے. پھر ہے جی دوران تحریک حکومت کی طرف سے درج کیے گئے مقدمات کا خاتمہ. پھر ہے جی آگے اس کے علاوہ 2019 میں عمل درآمد کرنے والے پروجیکٹس, اس کے علاوہ جی آپ کے مطالبات ہیں محکمہ جات کی اصلاحات اور اضافی محکموں کا خاتمہ, بیرونی فورسز کی تعیناتی اور کالے قوانین, نوجوانوں کو بلا سود قرضوں کی فراہمی دی جائے. پھر جی پلوں کی تعمیر کا کام کیا جائے, روزگاری کی فراہمی, معذور افراد کا کوٹا ہونا چاہیے, پی ایس سی کے امتحانات اور ایڈ ہاک تقرریاں خلاف میرٹ تقرریاں نہیں ہونی چاہیے جی, نان کسٹم گاڑیوں اور ٹرانسپورٹرز کو جرمانے کیے جائیں. پھر عدلیہ میں اصلاحات, مقامی چارٹر آف ڈیمانڈ کی حمایت, سرکاری محکموں میں رشوت, کرپشن اور سفارتی کلچر کا خاتمہ, بلدیاتی نمائندگان کے اختیارات اور طلبہ یونین کے انتخابات, آزاد جموں کشمیر اور بینک کو شیڈیول بینک کا درجہ دیا گیا. مختلف ان کی جو یہ ساری ضروریات اور انہوں نے جو ڈیمانڈز رکھی جس کا عوامی ایکشن کمیٹی سے تعلق ہے. اب آگے چلتے ہیں. آزاد کشمیر کے عوام کے نام پر یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کی جانب سے ایک ایسا کھیل کھیلا جا رہا ہے نا جو عوام کو نہیں پتہ, جو دراصل ان کی خوشحالی, ترقی اور ان کے فیوچر پر حملہ ہے. اچھا یہ بات میں نہیں کر رہا, اس کی میں آپ کو تصدیق بھی کرتا ہوں. یہ مبینہ طور پر بات جو میں کر رہا ہوں یہ تحریک بظاہر نام کی عوامی دکھائی دیتی ہے, لیکن اس کے پس پردہ حقیقت کچھ اور ہے. نام نہاد عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے ایسا منصوبہ رچایا گیا ہے جس نے آزاد کشمیر کی معیشت کو مفلوج کر کے رکھ دیا. صرف 20 ارب روپے کی رعایت کے مطالبے کے لیے ایک ایسی تحریک کھڑی کی گئی جس کے نتیجے میں احتجاجوں اور ہنگاموں سے معیشت کو 250 ارب روپے سے زائد کا نقصان پہنچ چکا ہے. کاروبار, روزگار اور سیاحت جو خطے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے نا, وہ آمدن کا مکمل طور پر تباہی کے دہانے پر پہنچ گئے ہیں. اشیاء خوردنوش جو ہوتی ہیں عام روزمرہ کی زندگی کی ضرورتی, دودھ, چائے, مطلب آپ جو عام طور پر بریڈ, روٹی, مطلب یہ چیزوں پہ شدید قلت نے عام آدمی کی زندگی کو اجیرن بنا دیا ہے. یہ کیسی رعایت ہے جو عوام کو ریلیف دینے کے بجائے خطے کی معیشت کو بربادی کی طرف دھکیل رہی ہے. آپ کے دماغوں میں بھی یہ سوال آ رہا ہوگا. وہاں پہ ویڈیوز دیکھی, آپ نے کنٹینرز پھینک دیے گئے, وہاں پہ پانی کے اندر کنٹینر پھینک دیے, ایک جمع غفیر ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ کوئی عوامی تحریک نہیں بلکہ ایک منظم سازش ہے تاکہ آزاد کشمیر کے عوام کو معاشی غلامی میں دھکیلا جا سکے. وہ عناصر جو اس کھیل میں سہولت کار بنے ہوئے ہیں دراصل آزاد کشمیر کے خوشحال مستقبل کو تباہ کرنے کے ایجنڈے پر عمل کر رہے ہیں. کیا صرف 20 ارب روپے کی رعایت کے نام پر 250 ارب کا نقصان اور عوام کو معاشی غلامی میں دھکیلنے جیسی سازش کو قبول کیا جا سکتا ہے؟ آپ خود بتائیں. آزاد کشمیر کے عوام کو یہ سمجھنا ہوگا کہ اصل دشمن وہی ہے جو ان کے معاشی مستقبل کو تاریک کرنے پر تلے ہوئے ہیں. اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ کیا آپ ترقی اور خوشحالی کا راستہ اپنائیں گے یا معاشی غلامی کو قبول کر لیں گے. اپنے رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا, اور عبداللہ صدیق کو دیجیے اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ ناصر.